अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के प्रोग्राम वॉइस ऑफ पाकिस्तान के साथ मैं हूं शाहिद अफराज ख़ान। और इस प्रोग्राम में हमेशा ये कोशिश रहती है कि पाकिस्तान से जुड़े अहम मौज़ूआत पर बात की जाए और कुछ आलमी और इलाकाई सूरत हाल के तनाज़ुर में भी जो इस वक्त अहम मौज़ूआत होते हैं वो ज़ेर बहस लाई जाएँ। इस वक्त अगर नाज़रीन बात की जाए तो दुनिया में टेक्नोलॉजी का एक इनकलाब रूनुमा हो रहा है। आज मस्नूई ज़हानत के इस दौर में नित नए शोबाजात ऐसे उभर कर सामने आ रहे हैं जिसमें हर मुल्क की ये कोशिश है कि इसमें आगे बढ़ा जाए, नुमाया सलाहियत हासिल की जाए। तो आज हमारी बातचीत का मौजू रहेगा कि आज अहद हाजिर में टेक्नोलॉजी का इनकलाब ममालिक को खुद इन्हिसारी की जानिब ले जाने में किस कदर मुआविन है। अगर मुआशी समाजी तरक्की की बात की जाए तो इसमें टेक्नोलॉजी का क्या किरदार है। फिर जो टेक्नोलॉजी की नई जहतें हैं जिसमें मस्नूई ज़हानत शामिल हो चुकी है वो कैसे हमारी ज़िंदगियों को बदल रही है, कल का मुस्तकबिल क्या होगा। ये वो हमारे तमाम मौज़ूआत हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। और इन्हीं मौजू पर तमाम मौज़ूआत पर हमारे साथ आज शरीक गुफ्तगू रहेंगे तजिया निगार हैं रिजवान अब्बासी। जब भी आपसे बात होती है तो कोशिश रहती है कि जो अहद हाजिर के अहम मौज़ूआत हैं इन पर आपकी आरा ली जाए। आज हमारा मौजू है टेक्नोलॉजी। और ये इस वजह से लाजिम है कि हम दुनिया में देख रहे हैं कि जो इस वक्त साइंस और टेक्नोलॉजी में सबकत वाले ममालिक हैं वो मुआशी समाजी तरक्की के एतबार से भी कदरे आगे हैं। और हम अगर R&D देखें या फिर नई नित नई तकनीकी इख्तरात देखें तो इसमें जो बड़े ममालिक हैं या अहम ममालिक हैं उनके अवाम भी खुशहाल हैं। और टेक्नोलॉजी खुद इन्हिसारी की अगर बात की जाए तो आज दुनिया में ये भी एक मजबूत जो है मौजू बन चुका है। तो सबसे पहले तो ये बताइएगा कि किसी भी मुल्क को मुआशरे की अगर जो अवाम है वो तकनीकी एतबार से अगर आगाह होंगे और उनमें खानगी होगी इस हवाले से वो जानते होंगे तो इसका मजबूरी तौर पर मुआशरे पर क्या असर पड़ता है। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने बड़ा ही इम्पोर्टेंट आज मौजू चूज़ किया है टेक्नोलॉजी के हवाले से। अब चाइना की हम मिसाल अगर लें शाह साहब, तो यहाँ पे पिछले दिनों इनके 2 इजलास होते हैं और उसमें 2024 का जो इनका जीडीपी है, वो बताया जाता है तकरीबन कोई 18.5 पौने 19 ट्रिलियन डॉलर्स का। और ये जो जीडीपी है, ये दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत बनती है और तीसरी जो मईशत है, वो कोई तकरीबन 5 साढ़े 5 ट्रिलियन डॉलर्स पे है। तो चाइना ने बहुत कम अरसे में जो बूम हासिल किया, उसमें टेक्नोलॉजी का जो हाथ है, वो बड़ा लाज़िम और मलज़ूम है। आपने बड़ी खूबसूरत बात की है कि जो साइंस और टेक्नोलॉजी है, वो आजकल के दौर में मईशत और साइंस और टेक्नोलॉजी, ये आपस में जो कोरिलेशन जो है, वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। मिसाल हम इस तरह से दे सकते हैं कि बड़ा बेसिक सा एक जो आपका सेक्टर है इकोनॉमी का, वो ज़राअत है। और यहाँ पे ज़राअत में जो पुराने तरीके हैं वो बिल्कुल ही यकसर तब्दील हो गए तो नए तरीके, मिसाल के तौर पे सूबा फूजियान है इनका, वहाँ पे जनाब जो राइस इनकी अनाज है, राइस के हवाले से पूरा जो ग्रेन का मैनेजमेंट का इकोसिस्टम काम कर रहा है। वो एक उनका मरकज़ है, एक उनकी छोटी-सी काउंटी में। और चावल वहाँ से आते हैं, रॉ चावल आता है और रॉ चावल आता है और उसको एक तो सुखाया जाता है, उसको स्टोर किया जाता है और उसी तरह से जो मशीनें हैं फिर उसको वॉश करती हैं, उसको पॉलिश करती हैं और आपका बेहतरीन जो एक वैल्यू एडेड चावल है वो सामने आ जाता है। इसी तरह से दूसरे जितने भी फ्रूट्स हैं या फिर जितनी भी दूसरी आपकी अजनास हैं, फिर हम अक्सर बात करते रहते हैं कि चाइना जो है वो ड्रोन्स का इस्तेमाल करता है, नित नए जो गैजेट्स हैं या फिर मशीनरीज़ हैं उसका इस्तेमाल करता है। सिंकियांग की हमने अक्सर बात की है कि सिंकियांग की कॉटन पूरे चीन में इस्तेमाल होती है, तकरीबन चीन का 60-70% सिंकियांग की कॉटन है और उसके जितना भी उसका प्रोडक्शन का अमल है, उसमें सारे का सारा जो टेक्नोलॉजी है वो इस्तेमाल हो रही है, मशीनी हाथ है, इंसान उसमें यूज़ नहीं हो रहे। फिर इनका जो बैटरी नेविगेशन सिस्टम है, उसके ज़रिए जो ड्राइवरलेस ट्रैक्टर्स हैं वो काम कर रहे हैं। अच्छा, ये तो एक सेक्टर की बात हो गई। हम टेक्नोलॉजी और जो मईशत है उसका कोरिलेशन अभी देख रहे हैं हमारे नाज़रीन जो है। अच्छा, फिर खुसूसी तौर पे हम बात करेंगे अपने जो ऑयल एंड गैस के या फिर जो मिनरल्स हैं, पाकिस्तान की अगर बात की जाए, रेकोर्डिक के ज़खायर हैं, बलूचिस्तान के बहुत ज़्यादा मिनरल्स हमें मालूम है, लेकिन आप सोने की कानों के ऊपर शायद सब बैठे हों और आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं है उनको निकालने की, उनको एक्सट्रैक्ट करने की, तो वो किसी काम के नहीं है ना जी। वो ट्रिलियन डॉलर्स का जितना भी आपका मादनियात हैं या ज़खायर हैं, उसके लिए आपको टेक्नोलॉजी चाहिए। अभी चीन की हम बात करेंगे कि उन्होंने एक डीप सी एक जो वेसल है ऑयल एंड गैस की, वो जनाब उन्होंने बना ली और वो दुनिया की पहली वेसल है बहुत सारे एतबार से, 180 दिन वो रह सकती है जी ऑफशोर।
اور تقریباً کوئی 11 کلومیٹر ڈیپتھ میں جو ہے وہ آئل اینڈ گیس کی ایکسٹریکشن کر سکتی ہے. سو یہ مختلف جتنے بھی سیکٹرز ہیں شاید صاحب وہ اس میں جو ٹیکنالوجی ہے یا اے آئی کا استعمال ہے یا پھر روبوٹکس ہے وہ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں, اور اس کی وجہ سے جتنا بھی آپ کی معیشت ہے وہ پروان چڑھ رہی ہے اور اس کو بوم مل رہا ہے. صحیح آپ نے بجا فرمایا رضوان صاحب. اور ایک اور چیز کہ ابھی چونکہ آپ نے روبوٹکس کا ذکر کیا تو ہم اگر دیکھیں تو جو صنعتیں ہیں اور جو آپ کا صنعتی پہیہ ہے اس کو بھی اپ گریڈ کیا جا رہا ہے, اس کو جی ماڈرنائز کیا جا رہا ہے. اگر زراعت کی مثال لی جائے, آپ نے ڈرونز کا تذکرہ کیا, اسی طرح اگر پیکنگ کی بات کی جائے یا جسے ہم کہہ سکتے ہیں ویلیو ایڈیشن کی بات کی جائے, یہاں آپ کو مشینیں نظر آتی ہیں روبوٹس کی صورت میں ابھر کر سامنے آیا ہے. روبوٹس کو بھی اب جو مصنوعی ذہانت ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس سے مربوط کر دیا گیا ہے. تو ایسے میں ہمارا رضوان صاحب جو سلیبس ہے یا پھر جو ہمارا نصاب ہے ہم اس کو اگر عملی تقاضوں سے ہم آہنگ کرتے ہوئے, چونکہ چین کی آپ نے مثال دی ہے, یہ کس قدر لازم ہو چکا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے آپ کی جو نوجوان نسل ہے, ظاہر نوجوانوں کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ تکنیکی طور پر زیادہ جی خواندہ بھی ہوتے ہیں اور ان کی جی. دلچسپی بھی ہوتی ہے. تو یہ جو تکنیکی جہتیں ہیں ان کو آگے بڑھانے میں ہمارے نوجوانوں کا کیا کردار ہے, اور پھر کیا ایسے موضوعات ہیں, کیا ایسے شعبہ جات ہیں جہاں انہیں دلچسپی بھی لینی چاہیے؟ دیکھیے شاہد صاحب, ابھی آپ نے بات کی ہے پاکستانی نوجوانوں کی. ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ ایک بڑا جو آبادی کا چنک ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہے, اور پھر آپ نے جو تعلیم کی اگر بات کی ہے تو تعلیم کو بڑے بیسک لیول پہ, اب وہ دور نہیں رہا کہ آپ نے وہ جو پرانی جو تعلیم ہے یا پھر وہ پرانا نصاب ہے جو کہ 30 سال 40 سال پرانا ہے یا ایون 20 سال یا 10 سال بھی پرانا ہے تو وہ اب آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکا ہے. اب اے آئی کے آنے سے بہت سارا جو ایک انڈسٹری کا یا پھر جو تعلیم کا چلن ہے وہ ڈفرینٹ ہو چکا ہے. آپ کو ڈفرینٹ لیولز پہ بچوں کو پڑھانا پڑے گا. مثال میں پھر دوں گا, یہاں پہ بیجنگ میں ابھی جو ایجوکیشن سیکٹر ہے اس میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں. اب جو چھوٹے بچے ہیں پرائمری لیول پہ, ہائی لیول پہ یا پھر سیکنڈری لیول پہ, ان کو اے آئی جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے وہ سکھائی جاتی ہے سکولز کے اندر. اب جو چھوٹے بچے ہیں ان کو بڑی بیسک لیول پہ, پھر ہائی لیول پہ, اور جو سیکنڈری لیول کے بچے ہیں ان کو جو پریکٹیکل نالج ہے انڈسٹری کا یا پھر جو پرابلم سالونگ ہے اے آئی سے کس طرح سے ہو سکتی ہے وہ سکھائی جاتی ہے. اچھا, پاکستان کی اگر بات کی جائے تو آپ کا جو نصاب ہے اس میں لازمی طور پہ اور ایمرجنسی لیول پہ آپ کو کچھ نہ کچھ تبدیلیاں کرنی پڑیں گی لازمی طور پہ. اگر تبدیلی نہیں کریں گے تو اے آئی یا پھر وہ چیٹ جی پی ٹی یا پھر ابھی ڈیپ سیک کی ہم بات کرتے ہیں چائنا کی, کہ اس نے تو آ کے جو ٹیکنالوجی کا ایک پورا جو منظر نامہ ہے وہ چینج کر دیا ہے. تو یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے یہ بہت سارے جو آپ کی بیسک جابس ہیں ان کو تو کھا جائے گی. تو آپ نے کچھ نہ کچھ ایسا سیکھنا ہے. بچوں کو ٹیکنالوجی جتنی جلدی سکھائیں گے, جتنی جلدی اس بس کو پکڑ لیں گے, اتنی جلدی آپ جو ہے وہ پیس اپنے جو دنیا کے ساتھ ہے وہ کام کر پائیں گے. صحیح. چونکہ رضوان صاحب آپ نے ابھی روزگار کا ذکر کیا تو آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ پاکستان میں جو ہمارے نوجوانوں کی اکثریت ہے ان کے جو بنیادی تعلیم کا مقصد ہی حصول روزگار ہے, اور اچھا اعلیٰ معیاری روزگار جو ہے. ابھی اگر ہم اے آئی کی بات کرتے ہیں یا پھر جو نئی تکنیکی جہتیں ہیں, ٹھیک ہے ایک جانب اس سے جو افرادی قوت ہے اس کی مانگ میں یقینی طور پر کمی آتی ہے, لیکن دوسری جانب مواقع بھی ابھرتے ہیں. وہ نوجوان جو اپنے آپ کو اپ ڈیٹ رکھتے ہیں یا پھر جو آج عہد حاضر کے جو جدید رجحانات ہیں اس سے ہم آہنگ ہوتے ہیں تو پوری دنیا ان کے لیے آگے کھلی ہوتی ہے. تو ایسے میں جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے نوجوان ہیں کیا ایسے شعبہ جات ہیں یا اس میں جن پر انہیں آپ زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے, یا پھر جو ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہم ٹیکنالوجی کو کیسے ضم کریں کہ اگر ہم خود روزگاری کی جانب بھی جا سکیں, کیونکہ اب تو چونکہ ٹیکنالوجی سے جڑی ہے تو اب تو آپ کی ہر چیز آپ کے دسترس میں بھی ہے. تو ایسے میں ہم روزگار اور ٹیکنالوجی کو کیسے جوڑ سکیں؟ دیکھیے, ٹیکنالوجی کی اکثر بات جب کی جاتی ہے یا اے آئی کی بات کی جاتی ہے, ہم روبوٹکس کی بات کرتے ہیں, تو بات یہ ہوتی ہے کہ جناب اس سے بے روزگاری پھیلے گی. روبوٹس کے آنے سے یا پھر اے آئی کے آنے سے بے روزگاری پھیلے گی. تو مثال پھر میں آپ کو یہیں سے دوں گا کہ پاکستان کی آبادی ہے تقریباً کوئی 23-24 کروڑ کے آس پاس. یہاں کی آبادی جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں یہاں کی آبادی ہے 1 ارب اور 40 کروڑ کے آس پاس. یہاں پہ ہم کو تقریباً کوئی 3 یا 4% بے روزگار, اس سے زیادہ ہمیں نہیں ملتا. اور پورا 1 سال ہے, اور 1 سال کے اندر 1 سے
سوا کروڑ کی جو آبادی ہے اس کو نئی جو نوکریاں ہیں، نئے روزگار جو ہے ملتے ہیں۔ مثال آپ کو یہ دوں گا کہ نئی ٹیکنالوجی کے آنے سے یہاں پہ جو صنعتیں ہیں وہ بالکل یکسر تبدیل ہو چکی ہیں۔ پرانی صنعتوں کو نئی جہتوں میں کنورٹ کیا جا رہا ہے، روبوٹکس آ رہی ہے، اس میں جو ہائی ٹیک مینوفیکچرنگ ہے وہ آ رہی ہے۔ پھر آپ کا سروس سیکٹر ہے جو خصوصی طور پہ ہم بات کریں گے کہ اس میں انٹرنیٹ آف تھنگس آ گیا ہے جی، بگ ڈیٹا ہے، پھر کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے، اس کی طرف نوجوان جا رہے ہیں اور بڑی بیسک لیول پہ جا رہے ہیں۔ اور پھر جو آر اینڈ ڈی کا ان کا سیکٹر ہے اس میں خاصی توجہ دی جا رہی ہے۔ پاکستان کا نوجوان، ہم کچھ اپنے طور پہ تو نوجوان کام کر ہی رہے ہیں جی، جو کہ فری لانسنگ کا کام ہے یا سروس سیکٹر کا کام ہے۔ اپنی جو ہم سروسز ہیں، اب ایک بچہ جو دیہات میں بیٹھا ہوا ہے یا پھر کسی چھوٹے قصبے میں بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی فائور کے تھرو، اپور کے تھرو، جو جتنے بھی آپ کے پلیٹ فارمس ہیں ان کے تھرو جو سروسز ہیں اپنی فری لانسنگ کی، وہ پوری دنیا کو دے رہا ہے۔ لیکن وہ جو سارے کا سارا کام ہے وہ ایک انڈیویجول لیول پہ ہو رہا ہے۔ اس کو تھوڑا سا حکومتی لیول پہ لانے کی ضرورت ہے، کچھ چینلائز کرنے کی چیزوں کو ضرورت ہے۔ پھر جو بیسک لیول پہ جو آپ کی انڈسٹریز ہیں ان کو پاکستان میں آنا چاہیے جی۔ جیسے زراعت ہے، زراعت کے اندر ٹیکنالوجی کو ضم کریں گے تب جا کے بات بنے گی۔ انڈسٹریز، اب آپ کا نوجوان جو ہے وہ کام کرنے کے لیے اس کو روزگار تو چاہیے نا جی، روزگار کے لیے انڈسٹری چاہیے، انڈسٹری کا ایک پورا ایکو سسٹم چاہیے۔ اور ایکو سسٹم تب بنے گا جب یہاں پہ جو پالیسیز ہیں حکومتی لیول کی ہم بات کریں گے، ہم جو سینٹرل لیول ہے یا پھر پروونشل لیول ہے وہاں پہ ایسی پالیسیز بنائی جائیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، پبلک سیکٹر ہے، وہ مل کر انڈسٹریز لگائے، اور انڈسٹریز لگیں گی، ٹیکنالوجی آئے گی تو اس کے بعد ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک زرخیز انوائرمنٹ بنے گا، دنیا دیکھے گی، اور دنیا پھر جا کے جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں کہ جو سرمایہ کار باہر سے آئے گا وہ بھی اسی بیس پہ آئے گا کہ آپ کا جو انڈسٹری ہے یا پھر آپ کا جو جتنا بھی ایکو سسٹم ہے وہ کتنا فرینڈلی ہے۔ چائنا کی ہم بات کریں گے، اس میں جو سرمایہ کار ہے وہ اسی وجہ سے آتا ہے کہ یہاں پہ صرف ایچ آر کی بات نہیں ہے، ہیومن ریسورس کی بات نہیں ہے، یہاں پہ ایک پورا جو چین ہے جی، آپ کا سپلائی چین کی بات کریں، آپ لاجسٹکس کی بات کریں، آپ کا ایز آف ڈوئنگ بزنس کی بات کریں۔ سو حکومتی لیول پہ خدا یہ جو جتنی بھی پالیسیز ہیں ان کو تھوڑا سا چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ انڈسٹریز لگیں گی، زراعت بہتر ہوگی، اور پورا جتنا بھی جو معاملات ہیں وہ بہتر ہوں گے، تب جا کے یہاں پہ جو انڈسٹریز آئیں گی تو نوجوانوں کو روزگار ملے گا۔ ویسے اگر آپ ابھی کی بات کرتے ہیں تو ابھی فری لانسنگ ڈیفینیٹلی جاری ہے، جس میں مختلف کورسز جو ہیں وہ آپ کو فری بھی مل جاتے ہیں، پیڈ بھی ہوتے ہیں۔ تو ابھی کے لیے جب پالیسیز کے نہ ہونے پہ تو ابھی کے لیے تو یہی ہے کہ آپ فری لانسنگ کیجیے، لیکن اگر آپ نے پورے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو اس کے لیے انڈسٹری کو آپ نے بڑھانا پڑے گا، اس کے لیے کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے۔ رضوان عباسی صاحب، اگر دیکھا جائے تو سی پیک کی تعمیر و ترقی سے ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو معاشی تعاون کے مختلف جہتیں ہیں وہ مسلسل ابھر رہی ہیں، جس میں تکنیکی تعاون بھی شامل ہے، اور صنعتیں بھی پاکستان میں ایک نیا دور صنعتی انقلاب کو شروع ہو چکا ہے، ہونے جا رہا ہے۔ جی ایسے میں آپ اتفاق کریں گے کہ ہماری مصنوعات تو قابل قدر ہیں، ان کی اپنی ایک ویلیو ہے، لیکن ہمیشہ جو ہمیں مسئلہ درپیش ہے وہ اس کی ویلیو ایڈیشن کا ہے۔ جی اور اگر آپ چین کے ماڈل کو دیکھیں تو یہاں پر اگر ایک آر ایم بی کی بھی چیز ہے لیکن اس کی جو ویلیو ایڈیشن ہے یا اس کی جو فنیشنگ ہے وہ اس قدر لاجواب ہوتی ہے کہ آپ داد دیے بغیر نہیں رہ سکتے ہیں۔ تو ہمارے اگر چاہے سی فوڈ ہو، چاہے ہمارے پھل ہوں، چاہے ہماری سبزیاں ہوں، یا پھر دیگر ہمارے جو ایسی مصنوعات ہیں جس میں ہماری روایتی، جس میں ہماری چمڑے کی صنعت آ گئی، ٹیکسٹائل کی صنعت آ گئی، بے شمار چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں جی پر ہمیں ویلیو ایڈیشن کی ضرورت ہے۔ تو ایسے میں یہ جو دونوں ممالک کے درمیان تعاون ہے یہ کیسے مفید ثابت ہوگا، اور اس طرح ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی کیا اہمیت آپ دیکھتی ہیں؟ جی، سی پیک 2 کی اگر ذکر کیا جائے شاید صاحب، تو سی پیک 1 جو ہم نے دیکھا کہ انفراسٹرکچر ہے، جو آپ کے انرجی کے مختلف جو پروجیکٹس ہیں وہ لائے گئے۔ اب سی پیک 2 کی جو بات ہو رہی ہے، ذکر ہو رہا ہے، یہاں کے جو پاکستان کے قائدین ہیں وہ یہاں پہ جب تشریف لاتے ہیں اس وقت بھی بات ہوتی ہے، کئی ایم او یوز سائن ہوئے ہیں، کئی حوالے سے کولیبریشن بھی ہو رہی ہے۔ اب ایگریکلچر کے حوالے سے، زراعت کے حوالے سے، انڈسٹری کے حوالے سے یہاں پہ خصوصی طور پہ ہمیں چائنا کے ماڈل سے اور چائنا کی جتنی بھی بزنس کمیونٹی ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ شنزن میں جو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف تھا وہ تشریف لے کر گئے تھے،
वहाँ पे बिज़नेस कम्युनिटी से उनकी मीटिंग जब हुई थी, तो उन्होंने बहुत ही कीनली इंटरेस्ट अपना शो किया, जो उनकी चाइना की बिज़नेस कम्युनिटी है, कि वो पाकिस्तान में आना चाहते हैं और जो बिज़नेस है, उसके साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं। अब पहले भी शायद ज़िक्र हो चुका कि पाकिस्तान का जितना भी जो प्राइवेट सेक्टर है, उसको खुसूसी तौर पे जॉइंट वेंचर्स की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि चाइना और उसका बिज़नेस जो है, वो कोलैबोरेट करना चाहते हैं। यहाँ पे अक्सर हमें जो बिज़नेसमैन हैं वो मिलते हैं, वो चाहते हैं कि यहाँ पे पाकिस्तान के साथ जो है वो कोई बिज़नेसमैन हो जिसके साथ वो जॉइंट वेंचर कर सके। अच्छा, अब एवेन्यूज़ क्या-क्या हो सकते हैं? बहुत सारे एवेन्यूज़ हो सकते हैं। पाकिस्तान में ज़राअत की अगर बात की जाए, बहुत ही ज़रख़ेज़ हमारी ज़मीन और बहुत ही ज़रख़ेज़ हमारा चावल की अभी मैंने आपसे ज़िक्र किया, फिर कॉटन है, फिर हमारा गंदुम है, फिर ज़िक्र आ गया जनाब फ्रूट का। पिछले दिनों हम एक रिपोर्ट देख रहे थे शायद साहब, और छोटी-सी एक चाइना की काउंटी है, वहाँ पे वो कीनू लगाते हैं। अब छोटी-सी से मुराद ये कि बड़ी ही एक वो फार फ्लंग एरिया है और पहाड़ी इलाका है। अब कीनों के लिए उन्होंने एक प्रोसेसिंग यूनिट लगाया हुआ है, और वो जो प्रोसेसिंग यूनिट है, वो क्या करता है कि 1 घंटे के अंदर तकरीबन कोई 20 टन कीनो जो है वो प्रोसेस कर लेता है, और उसमें 2-3 लोग सिर्फ़ काम कर रहे हैं, और फिर वो सारे का सारा जो सिस्टम है वो मैकेनाइज़ है। अब कीनो पूरे उस ट्रे से आगे आते हैं उस मशीन के ज़रिए, और फिर वो खुद ही सॉर्ट होते हैं, छोटे और बड़े और मुख्तलिफ जितने भी उनकी क्वालिटीज़ हैं, और वो पैक होते हैं, और एक कंप्यूटराइज़्ड सिस्टम है, और वहाँ पे आपको पता चल जाता है कि इतने कीनो हैं इस टोकरी में, और इतना इनका वज़न है, ये इनकी क्वालिटी है। सो ये सारी की सारी जो वैल्यू एडिशन है, या फिर जो मैकेनाइज़ेशन का अमल है, वो एक तो अभी मैंने कीनो की बात की। इस तरह से बहुत सारी ऐसी जो जहतें हैं वो हो सकती हैं। फिर आपको जो टेक्नोलॉजी है, ख़ुसूसी तौर पे ज़राअत में मशीनरी आपको लानी पड़ेगी। फिर नई से नई जितनी भी आपकी जो जीन्स हैं, आपकी अनाज की, वो उगानी पड़ेंगी जिसकी यील्ड ज़्यादा हो। यहाँ पे चाइना में हम देखते हैं कि यील्ड ज़्यादा की जाती है, पर एकड़ जो पैदावार है वो ज़्यादा की जाती है। और अभी कुछ दिन पहले भी ज़िक्र हुआ था कि जनाब यहाँ पे पूरे जो 19-20 साल से जो अनाज का एक पैदावार है, वो उसकी जो टारगेट सेट किया जाता है, उस टारगेट से ज़्यादा ही होती है। 700 बिलियन किलोग्राम मेरे ख़्याल में लास्ट ईयर भी हुई, जो कि एक बेंचमार्क इन्होंने रखा था। इस दफ़ा और ज़्यादा टारगेट है। सो ज़राअत की बात हो गई, फिर इंडस्ट्री शायद साहब अभी हमें इंडस्ट्री के हम बिल्कुल अर्ली स्टेजेस पे हैं। बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हमें लगानी पड़ेंगी जो कि ज़राअत पर बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं। अच्छा, वो भी लगेगी, और फिर ये कि दूसरी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो हमें लगाने की ज़रूरत है। फिर एक दफ़ा पहले भी हमने बात की थी जेमस्टोन्स की, बहुत सारी बात से बात निकल रही है। जेमस्टोन्स पाकिस्तान का शुमाली इलाका है, पाकिस्तान का ये केपी का जो इलाका है, बलूचिस्तान का इलाका है, बहुत सारा अच्छा आपका जेमस्टोन मौजूद है। लेकिन अब वो क्या होता है कि हमारे पास उसको एक्सट्रैक्ट करने के, पहाड़ों से एक्सट्रैक्ट करने का जो तरीका है, वो कोई 200-300 साल पुराना, वो ब्लास्टिंग के ज़रिए। अब ब्लास्टिंग के ज़रिए करेंगे तो वो तो 50% 60% उधर ही ज़ाया हो जाएगा। और फिर ये है कि जो रॉ आपका ये जो स्टोन है, वो निकाला जाता है और उसको बाहर सप्लाई किया जाता है। अब बाहर जब सप्लाई होगा तो फिनिश गुड नहीं होगी, वो वैल्यू एडेड गुड नहीं होगी, बल्कि वो रॉ मटेरियल के तौर पे सप्लाई किया जाएगा, और दूसरे ममालिक जो है उसको पॉलिश करते हैं और उसको वैल्यू ऐड करके तो 2 से 3 गुना ज़्यादा कीमत में बेचते हैं। सो हमें इन जो सेक्टर्स हैं उस पे काम करने की ज़रूरत। अच्छा, फिर इसके अलावा मादनियात का जो सेक्टर है, ऑयल एंड गैस का सेक्टर है शायद साहब, ऑन लैंड भी और ऑफ शोर भी हमारे पास बहुत ही ज़्यादा वैल्यूज़ मौजूद हैं, वो लगाने की ज़रूरत है। फिर हमारा जो एनर्जी का सेक्टर है, उसमें सोलर के हवाले से अभी काम हो भी रहा है। अब चाइना का सोलर जो है वो पाकिस्तान में बहुत सारा हम देखते हैं कि काफ़ी सारा आ भी गया है मार्केट में। फिर विंड के काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स अभी चल भी रहे हैं, और ऑफशोर हमारे पास चूँकि साइली पट्टी काफ़ी सारी है, तो हमें विंड के प्रोजेक्ट्स और भी जो ऑफशोर विंड के प्रोजेक्ट्स हैं, वो लगाने की ज़रूरत है। सो काफ़ी सारे एवेन्यूज़ हैं। जी, बेहद शुक्रिया आपका रिज़वान अब्बासी साहब। आपने वजह फरमाया कि तकनीकी एतबार से बेशुमार इम्कानात मौजूद हैं, वसी गुंजाइश मौजूद है। सिर्फ़ अपनी जो पॉलिसी में तरजीहात को थोड़ा नुमायाँ करना होगा। मैं एक मरतबा फिर आपका इंतहाई शुक्रगुज़ार। बहुत शुक्रिया।